बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बुराक डिजिटल के पॉडकास्ट के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान इस्बा बलोच। नाज़रीन, आज हम कुछ संजीदा और आसास सवालात पर बात करेंगे जिनमें सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से पाकिस्तान की क़यादत की तारीफ़, हालिया एहतजाज और इसके असल हक़ाइक़, बलूचिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी और इसके तौर पर गुफ्तगू करेंगे। और इन्हीं तमाम अहम मौज़ूआत पर बात करने के लिए इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है मोहतरमा मरवा बलोच। आए इनसे प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मरवा बलोच। वालेकुम अस्सलाम। प्रोग्राम में आपको वेलकम कहते हैं। मरवा, ये बताइएगा कि सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से एक दफ़ा फिर फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तारीफ़ पर आप बतौर पाकिस्तानी बेटी क्या महसूस करती हैं? देखिए, आज अगर डोनाल्ड ट्रंप जैसे एक सुपर लीडर भी हमारे फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर और हमारे प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की काविशों को, उनकी मेहनत को वह सहरा रहे हैं, तो हम बतौर पाकिस्तानी अवाम इस बात पर काफ़ी फ़ख्र महसूस करते हैं। बल्कि स्पेशली मैं बलूचिस्तानी बेटी तो अपने फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर की मैं शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमेशा हमारा सर फ़ख्र से बुलंद किया है। और ये भी कोई छोटी बात नहीं है कि डोनाल्ड ट्रंप आज हमारे फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर की काविशों को, उनकी बेहतरीन सिफारतकारी को, उनकी बेहतरीन जहानत को वो बैनुल अक़वामी सतह पर एक्सेप्ट कर चुके हैं। इसका ये वाज़ेह मतलब है कि हमारे पाकिस्तान के जो हमारे फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर है, वो जहाँ भी जाते हैं अमन, तरक्की और सुकून का पैगाम लेकर जाते हैं। तो जिसे आज बैनुल अक़वामी सतह पर तमाम दुनिया मान रही है, तमाम दुनिया सहरा रही है। और यहाँ से ये बात भी वाज़ेह होती है कि हमारे फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर, हमारे प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ अमन और तरक्की तमाम खित्ते में चाहते हैं। और हम लोग बेहतरीन अंदाज में अपनी सरहदों की हिफाजत भी करना जानते हैं। तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह है, पूरी दुनिया में ये तासुर जाना चाहिए कि हम बैनुल अक़वामी सतह पर भी अमन, तरक्की और खुशहाली के लिए अपना एक बेहतरीन किरदार अदा कर सकते हैं। बल्कि हमारे फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर और हमारे प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने हमारी वक़ार और हमारी इज़्ज़त को बैनुल अक़वामी सतह पर उन्होंने मज़ीद उजागर कर दिया है, मज़ीद उन्होंने बढ़ा दिया है। हम फ़ख्र के साथ साथ अपने प्राइम मिनिस्टर को, अपने फील्ड मार्शल को हम अप्रिशिएट करते हैं कि आपने एक दफ़ा फिर से हमारा सर फ़ख्र के साथ बुलंद कर दिया। बिल्कुल। मरवा, ये बताइएगा कि जैसा कि हम सब जानते हैं कि फितनतुल हिंदुस्तान के लिए हर जगह से आवाज़ें उठ रही हैं और इत्तलात के मुताबिक पसनी में भी अब जो अवाम है वो इन दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ सड़कों पर निकल आई है। तो इस पर आप क्या कहेंगी? देखिए, इस बार यही तो मैं कहती हूँ कि बलूचिस्तानी अवाम ने अपना मौक़िफ़, अपना नज़रिया, अपनी असली पहचान, अपनी असल शिनाख्त को अब पूरी दुनिया के सामने लेकर आकर पेश कर रहे हैं। आज पश्नी से जो हज़ारों की तादाद में अवाम निकली है, वो कौन सी अवाम है? बलूचिस्तानी अवाम है। वो बलूचिस्तानी वो बलोच घराने हैं, वो घराने हैं जिससे बलोच हमारी माएँ बहनें, हमारे बच्चे, इसी बलूचिस्तान के बच्चे, इसी बलूचिस्तान की माएँ बहनें, बेटियाँ, बुज़ुर्ग तक निकले हैं। और उनके अल्फाज कौन से? BLA और BLF मुर्दाबाद। तो यहाँ से ये बात वाज़ेह होती है कि बलूचिस्तान का इस्तेमाल इन दहशतगर्दाना ग्रोहों ने काफ़ी हद तक कर चुके हैं। और बलूचिस्तानी अवाम तो वाज़ेह अल्फाज में ये कह रही है कि इन दहशतगर्दाना ग्रुप्स को तो फितनल हिंदुस्तान दिल्ली से अपने रॉ के थ्रू ऑपरेट करता है। बिल्कुल, ये वो दहशतगर्दाना तंजीम है जिन्होंने बलूचिस्तान के नौजवानों के मुस्तकबिल तबाह बर्बाद कर दिए। बलूचिस्तानी नौजवानों को वो वालिदैन खुद कह रहे हैं कि हमारे बेटों को वर्गलाते हैं, हमारे बेटों को इन्होंने वर्गलाया है, बहलाया है, पुछलाया है, मुल्क और कौम दुश्मन बनाया है। जानबूझकर इनके सामने एक मनगढ़ंत झूठी हिस्ट्री रख कर इनको ये बहलाते हैं, पुसलाते हैं, अपने साथ पहाड़ों में लेकर जाते हैं ताकि अवाम और रियासत को एक तरफ करते, दूसरी तरफ उसी बलोच अवाम के एक नौजवान को, एक बेटे को उस कौम और रियासत के सामने आकर ये खड़ा करते। बिल्कुल। लेकिन अब जो हमारे बलूचिस्तानी अवाम है उस सड़कों पर निकली है, उन्होंने खुद वाज़ेह अल्फाज में ये कहा है कि अब हम खुद इनको निस्तो नाबूद कर देंगे। अब हम खुद इनके ख़िलाफ़ अपनी आवाज़ बुलंद करके, अपने रियासत का साथ देकर, अपने सिक्योरिटी फोर्सेस का साथ देकर इनका नाम और निशानी सफ़ाई हस्ती से हम इन्हें बलूचिस्तान से मिटा देंगे। बिल्कुल। मरवा, ये बताइएगा कि जिस तरह से सोशल मीडिया पर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा किया जाता है, तो हुकूमत बलूचिस्तान इन सारे प्रोपेगेंडों को काउंटर करने के लिए क्या इक़दाम सर अंजाम दे रही है ताकि इस डिजिटल दहशतगर्दी को जड़ से ख़त्म किया जा सके? देखिए, इन फितनल हिंदुस्तान के चंद जाली जो अकाउंट्स हैं जिन्होंने बलूचिस्तान के ख़िलाफ़ कंटेंट, जाली और मनगढ़ंत कंटेंट क्रिएट करके जिन्होंने सोशल मीडिया पर शेयर कर लिया, इन्होंने बहुत कर लिया।
ان کی ڈیجیٹل دہشت گردی بہت چل چکی بلوچستان میں، اب مزید نہیں ہو سکتی، کیونکہ مزید نہ عوام بیوقوف بن رہی ہے، نہ ہی بین الاقوامی سطح پر ان کو دیکھا جا رہا ہے۔ ان لوگوں نے جتنے ہمارے ریاست کے یا بلوچ عوام کے کردار کو سوشل میڈیا پر اپنے ڈیجیٹل دہشت گردی کے تھرو متنازع بنانا تھا، بنا چکے، مزید نہیں کر سکتے، بلکہ بلوچستانی عوام خود اب ان سے تنگ آ چکی ہے۔ اور میں یہاں پر اپنے حکومت وقت سے اپیل کرتی ہوں کہ آپ ضرور اس چیز پر ایکشن لیں۔ یہ وہ ڈیجیٹل دہشت گرد ہے جو کہ جان بوجھ کر جھوٹی من گڑت کنٹینٹ کریٹ کر کے آتے ہیں، بلوچستانی عوام کا نام لیتے ہیں جان بوجھ کر، تاکہ دنیا میں یہ تاثر پھیلے کہ بلوچستانی عوام شاید اپنی ریاست سے یا اپنی حکومت وقت سے خفا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ بلوچستانی نوجوان ہو، خواہ بلوچستانی بیٹے ہو، بلوچستانی بیٹیاں ہو، سب اپنی ریاست کے ساتھ کھڑی ہے۔ بالکل، ہم تو خود اپیل کرتے ہیں اپنی ریاست سے، اپنے حکومت وقت سے، ان ڈیجیٹل دہشت گردوں کا اب خاتمہ آ چکا ہے، اب انہیں ختم کر دینا چاہیے، کیونکہ ان کے جو زمینی حقائق پر ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ ان کے جتنے بھی زمین پر دہشت گرد تھے وہ تو اپنے انجام کو پہنچ چکے، چند ڈیجیٹل دہشت گرد رہ گئے، ان کو بھی اپنے انجام کو پہنچ جانا چاہیے۔ بالکل مروہ، آخر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ پاکستان مذاکرات کے لیے ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے، اور دوسری طرف اسرائیل کا ایک بہت مشہور اخبار جو ہے عمران خان کی وکالت کر رہا ہے، تو اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، پاکستان ایک پرامن، ترقی یافتہ اور مضبوط ترین ہاتھوں میں اس وقت ملک ہے جو کہ پورے خطے میں امن، ترقی اور خوشحالی چاہتی ہے۔ اگر پاکستان آج اپنا ایک نیوٹرل کردار ادا کر کر تمام ممالکوں کو ایک پیج پر لے کر آ رہا ہے، تمام ممالکوں کے درمیان دوستانہ تعلقات وہ بنا رہے ہیں، تو اس میں تمام دنیا کو پاکستان کا تو وہ شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ پاکستان نے تو اپنا کردار ادا کر دیا تھا، جتنا کرنا تھا اس سے زیادہ پاکستان کر چکی ہے۔ لیکن آج اگر امریکہ کے چند نیوز رپورٹس ہے جو کہ عمران خان کے حق میں وہ آرٹیکلز چھاپ رہے، تو یہاں سے یہ بات تو سب سے پہلے یہ واضح ہوتی ہے کہ عمران خان کے شاید نہیں بلکہ کنفرم ہی میں کہہ دوں کہ امریکہ سے اندرونی یا کانٹیکٹ یا ان کانٹیکٹ ان کے تعلقات ہوں گے کہ ان کے آرٹیکلز امریکہ سے کیوں چھاپے جا رہے ہیں۔ یہ بات ہو گئی پہلی۔ اور عمران خان کی ہم بات کریں تو تمام قوم کو یہ بات پتہ ہے کہ عمران خان کون سا ہمارے ملک کا، ہمارے وطن کا، ہمارے قوم کا، ہمارے حکومت وقت کا، ہمارے ریاست کا وہ دوست خواہ رہا ہے۔ اس نے ہمیشہ اپنے الفاظوں سے، اپنے اسپیچز سے پاکستانی عوام کو نقصان پہنچایا ہے، پاکستانی عوام کا اس نے دل توڑا ہے۔ لیکن پاکستانی عوام کو بھی اس بات کا بخوبی علم ہے کہ ہمارا دوست کون ہے، ہمارا دشمن کون ہے، اور پاکستانی عوام اپنی ریاست کے ساتھ کھڑی ہے۔ بلکہ اس وقت ہم خوشیاں منا رہے ہیں کہ ہماری فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کی تعریفیں، ان کی کاوشیں تمام دنیا میں چھائی ہوئی ہیں، اور ان کی کاوشوں کو سہرایا جا رہا ہے، ان کی بہترین سفارتکاری کو سہرایا جا رہا ہے۔ بالکل، بہت شکریہ مروہ بلوچ آپ کا وقت دینے کے لیے۔ ناظرین، اب وقت آ گیا ہے کہ قوم ان جھوٹی افواہوں اور جھوٹے پروپیگنڈوں کے پیچھے چلنے کے بجائے حقائق کو پہچانے، ریاست کے موقف کو سمجھے اور دشمن کے بیانیے کو مسترد کرے اور سچ کا ساتھ دے، کیونکہ یہی اب قوم کی اصل ذمہ داری ہے۔ تو ناظرین، اسی پیغام کے ساتھ میں آپ کی میزبان اصبا بلوچ آج کے پوڈ کاسٹ سے اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔